अस्सलाम वालेकुम। ये आप देख रहे हैं सारे साइडों पे, चारों साइडों पे जो है ना वो ट्रैफिक जाम है। लोगों का एक हजूम रश है, हर तरफ जानवर खड़े हुए हैं और लोग जानवरों की ख़रीदारी में मसरूफ़ हैं। कुछ लोगों ने ख़रीद लिए हैं और कुछ लोग जो है ना वो सुन्नत इब्राहिमी की तैयारी कर रहे हैं। और ये चारों साइडें बिल्कुल कचाकच भरी हुई हैं, रास्ता बिल्कुल नहीं है और काफ़ी देर से ये ट्रैफिक जो है इसी वजह से चौक है। तो बस अल्लाह ताला से दुआ है कि हम समेत तमाम लोगों की इस कुर्बानी को, सुन्नत इब्राहिमी को अपने दरबार में कबूल और मंजूर फरमाएं। बहुत अच्छी बात है और हस्ब तौफीक जो लोग हैं उनको बिल्कुल ये सुन्नत अदा करनी चाहिए। लेकिन एक बड़े ज़ेर गौर तलब बात है जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाह रहा हूँ कि सुन्नत इब्राहिमी कल है और अल्लाह ताला नियतों के हाल जानता है। लेकिन सुन्नत इब्राहिमी से पहले, एक दिन पहले, जिसको हम हज का दिन बोलते हैं, जो हमारी तारीख़ों के मुताबिक आज अदा हो गई है, तो उस दिन मैदान अरफात के ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खुतबा भी दिया था। इस ज़हन में रखिएगा कि ये जो खुतबा है ये आपकी कुर्बानियाँ, हमारी कुर्बानियाँ सुन्नत इब्राहिमी से पहले था। खुतबा दिया और उसके बाद ईद को कुर्बानी का हुक्म हुआ। ठीक है जी। उस खुतबे के जो मफहूम है और उसके जो पॉइंट्स हैं, अगर वो पॉइंट्स आप गौर करें तो उसमें बड़ा क्लियर बताया गया है कि ये लोगों, मैं शायद अगले साल आपके पास ना हूँ और ये दीन मैंने आपके लिए मुकम्मल कर दिया है। मेरी ये बात जो मौजूद है वो भी सुने और जो मौजूद नहीं है उन तक पहुंचाएं। और उसके बाद उन्होंने फिर अल्लाह ताला के वो अहकामात बयान किए जो मैं असल में पॉइंट की तरफ आना चाह रहा हूँ कि उस खुतबा के अंदर जो उन्होंने स्टार्ट लिया कि ये लोगों, सूद को इस दुनिया से ख़त्म कर दिया गया है। ठीक है, आप लोगों को माफ़ कर दें, यानी जिन लोगों ने लिया हुआ है, दिया हुआ है और सूद के चक्कर में वो माफ़ कर दें। अल्लाह ने इसको बैन कर दिया है। ये लोगों, तमाम दुनिया तक पैगाम पहुंचा दो कि आप एक दूसरे का हक ना खाएं वरना अल्लाह ताला के पास लौट कर आपने जाना है। उसके बाद फिर उन्होंने दोबारा फरमाया कि ये लोगों, एक दूसरे को नाराज़ ना करें, एक दूसरे को तकलीफ़ ना पहुंचाएं, आप लोगों ने अल्लाह ताला के पास वापस जाना है। तो ये वो जनरल चीज़ें हैं जो उन्होंने मुआशरती तौर पर हकूकुल इबाद के हवाले से बताई। आखिर में जाके उन्होंने कहा कि ये लोगों, तुम पर 5 नमाज़ें फ़र्ज़ की गई हैं, वो नमाज़ों को प्रॉपर तरीके से पढ़ें, हज करें, रोज़े रखें और अल्लाह के फ़राइज़ को भरपूर तरीके से अदा करें। यानी मैं ये एक मफ़हूम बयान कर रहा हूँ। अब ज़ेर गौर बात ये है कि नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, हकूक़ुल्लाह का ज़िक्र उन्होंने लास्ट में किया और उससे पहले उस खुतबा में तमाम तर जो फोकस था वो हकूक़ुल इबाद का था। लोगों को तंग न करें, लोगों को परेशान न करें, सूद माफ़ कर दें, मना कर दिया गया है, हराम ना खाएं, झूठ ना बोलें, किसी को तकलीफ़ ना दें। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा हूँ, एक मफ़हूम बयान कर रहा हूँ जो इस सुन्नत इब्राहिमी, जिसके लिए अभी पूरी कौम अल्हम्दुलिल्लाह तैयारियों में है, उससे एक दिन पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान अरफात में वो खुतबा फरमाया था। अब थोड़ा सा हम एनालाइज़ करते हैं कि क्या उस खुतबे के अंदर जो डायरेक्शंस दी गई, जो SOPs बताई गई, क्या वो हम पूरी कर रहे हैं? क्या जो हम कुर्बानियाँ ख़रीद रहे हैं, मैं एक जर्नली इज्तिमाई बात कर रहा हूँ, अल्लाह ताला सबकी कबूल फरमाए, मैं भी इस माशरे का हिस्सा हूँ और मैं ख़ुद भी अल्हम्दुलिल्लाह कुर्बानी कर रहा हूँ। लेकिन हम ज़रा अपने गिरबानों में, अपने अंदर जो जस्टिस सिस्टम है उसके अंदर ज़रा एनालाइज़ करें कि क्या ये जो कुर्बानी हम कर रहे हैं ये अकॉर्डिंग टू दैट SOPs हैं जो मैदान अरफात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा में पॉइंट्स बाय पॉइंट्स बताए थे। क्या उसके मुताबिक हैं? क्या हम सूद नहीं खाते?
کیا ہم حرام نہیں کھاتے؟ مطلب آپ حرام کو انٹرسٹ کا نام دے دیں، آپ شرح سود دے دیں، جو بھی نام دیں اس کو، انگریزی کا یا کرٹیسی ورڈز جو بھی آپ اس کو دیں، بٹ ایٹ دا اینڈ وہ ہے تو سود ہی. سو ان ساری چیزوں پہ ہمیں بڑا ڈائریکٹلی غور کرنا چاہیے. پھر سوشل میڈیا کے اوپر اور دوسری چیزوں کے اوپر ہم لوگ آج کل ٹرینڈز چلا رہے ہوتے ہیں، اسرائیلی بائیک آؤٹ کر دو، اسرائیلی اور یورپ کے جو ہے نا وہ جو ان کے برانڈز ہیں، جو ان کی چیزیں ہیں، ان کا بائیک آؤٹ کر دو. تو یہ سب کیا ہے؟ آپ ذرا بازار میں جائیں اور عید سے پہلے آپ اپنے بازار میں اپنے مسلمانوں کے ٹماٹر کے ریٹ تو چیک کریں ذرا، کہ ٹماٹر کے ریٹس کیا ہیں اور کتنے گنا بڑھ گئے ہیں. آپ کے جو مسالہ جات ہیں وہ کتنی مہنگے ہو گئے ہیں. اسپیشل عید پیکج کے اوپر کتنی مہنگائی ہوئی ہے، دکانداروں نے کیا ڈبل ریٹس لگائے ہیں. تو بھائی پھر اسرائیلیوں میں اور ہم میں کیا فرق ہے؟ پھر آپ ان کو بائیکاٹ کیوں کرتے ہیں؟ پہلے تو بائیکاٹ پھر ان کا کریں. وہ کسی دور میں میرے ایک دوست تھے، وہ سائیکالوجی کے اسٹوڈنٹ تھے، تو وہ تھوڑا سا ہل گئے تھے اپنے ٹریک سے، تو گھر والوں کو بھی چھوڑ دیا تھا اور شادی بھی نہیں کی تھی. تو ایک دن میں نے اس سے کہا، میں نے کہا یار تم کن چکروں میں ہو؟ شادی کرو، گھر والوں کے پاس جاؤ، ماں باپ کی خدمت کرو. تو وہ چونکہ بہت ڈی ٹریک ہو گیا تھا، تو اس نے مجھے کہا او بھائی میری بات سنو، اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے، کوئی بھائی نہیں ہے، کوئی ماں باپ نہیں ہے، بس سارے ڈاکو چور ہیں، لیکن طریقہ واردات میں فرق ہے. کوئی پیار سے لوٹتا ہے، کوئی گن پوائنٹ سے لوٹتا ہے. تو اب اس کا جو سٹانس تھا وہ ہم اس کو کبھی بھی سیکنڈ نہیں کر سکتے، وہ غلط تھا. لیکن جو اس نے مثال دی ہے کہ ڈاکو سبھی ہیں، طریقے واردات میں فرق ہے، کوئی پیار سے لوٹتا ہے اور کوئی گن پوائنٹ پہ لوٹتا ہے، دونوں ہی لوٹتے ہیں. سو وہ اسرائیلی اگر ظلم کر رہے ہیں تو وہ کافر ہیں، اور ہم لوگ اگر ظلم کریں کسی بھی لیول کے اوپر تو ہم مسلمان ہیں. یہ نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ نے حقوق العباد کا سب سے زیادہ حکم دیا ہوا ہے، آپ کے حج میں، آپ کے آخری خطبہ میں، آپ کے قرآن میں. آپ کا دین پورا کا پورا جو کھڑا ہے وہ حسن اخلاق اور حقوق العباد پہ کھڑا ہے. سو ویسے جرنلی میں تھوڑی دیر پہلے وہ آخری خطبہ پڑھ رہا تھا، تو میں نے کہا چلیں اپنا ذرا اظہار خیال آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں، کہ ہم ذرا تھوڑا سا انالائز کریں کہ ہم جو یہ ساری چیزیں ایونٹس کرتے ہیں، اسلامک ایونٹس ہم فالو کرتے ہیں بینگ اے مسلمان، اور ہمیں کرنی بھی چاہیے الحمدللہ. لیکن کیا اس کی جو ایس او پیز ہیں، اس کی جو بیسک ریکوائرمنٹس ہیں، کیا وہ ہم اکارڈنگ ٹو دا شریعہ یا اکارڈنگ ٹو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احکامات جاری کیے ہیں ان کے مطابق ہیں؟ اگر تو وہ فال کرتے ہیں تو دیٹس ویری گڈ، تو اللہ تعالیٰ بھی باقی تو رب ہے، وہ رب تو دلوں کے حال جانتا ہے، نیت جانتا ہے. وہ تو کافروں کو بھی بخش سکتا ہے، وہ ہمیں بھی بخش سکتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بھی بنایا ہوا ہے، انہوں نے ایک ایس او پیز بھی جاری کی ہوئے دنیا میں آنے کے لیے، کہ بھائی یہ والے ڈائریکشنز ہیں، یہ والے دو راستے ہیں، اس پہ چلو گے تو وہ ٹھیک رہے گا، دوسرے پہ چلیں گے تو پھر جہنم میں جائیں گے. سو تھوڑا سا اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، اور ایڈوانس عید مبارک.